अस्सलाम वालेकुम। इमरान सीरीज़ एक उर्दू जासूसी नावल सीरीज़ है जिसे पाकिस्तानी मुसन्निफ मज़हर कलीम ने तख्लीक किया है। अली इमरान एक अहम किरदार है, एक मज़ाहिया खुफिया एजेंट जो सीक्रेट सर्विसेज को X2 के तौर पर कंट्रोल करता है, लेकिन सीक्रेट सर्विसेज के एक आम रुकन के तौर पर काम करता नज़र आता है। सवाए चंद मुट्ठी भर लोगों के किसी को इनके सर्विसेज चीफ की हैसियत का इल्म नहीं। और आज आपके लिए हाजिर है इसी सीरीज़ का एक और सिलसिला, रॉक हेड। इमरान ने कार जैसे ही 4 स्टार्स के हेडक्वार्टर के पोर्च में ले जाकर रोकी, बरामदे में मौजूद सदीकी, नुमान, चौहान और खाबर मुस्कराते हुए सीढ़ियां उतरकर नीचे आने लगे। इमरान कार से बाहर आ गया। वाह, आज तो 4 स्टार्स इकट्ठे ही जगमगा रहे हैं, इमरान ने इनकी तरफ बढ़ते हुए कहा। इमरान साहिब, आज 4 स्टार्स ने वाकई जगमगाने वाला काम किया है, सदीकी ने मुस्कुराते हुए कहा। अरे क्या बैटरी खरीद ली है, इमरान ने कहा, और सब बेइख्तियार हंस पड़े। किसी बैटरी से इतनी रोशनी कहाँ पैदा हो सकती है जितनी आज आपको हमारे चेहरे पर नजर आ रही है, नुमानी ने मुस्कुराते हुए कहा। फिर शायद कोई जनरेटर आ गया होगा हाथ तुम्हारे, इमरान ने कहा, और सब बेइख्तियार हंस पड़े। थोड़ी देर बाद वो सब एक तय खाने में पहुंच गए, जहां एक कुर्सी पर एक लंबे कद और दरमियाने जिस्म का आदमी राड्स में जकड़ा हुआ बैठा था, लेकिन इसकी आंखें बंद थी और गर्दन ढलकी हुई थी। वो बेहोश था। ये वो जनरेटर है इमरान साहिब जिसने जगमगाहट पैदा कर दी है हम सब के चेहरों पे, सदीकी ने कहा, और फिर उसने एक कुर्सी घसीट कर इमरान की तरफ बढ़ा दी। कौन है ये, इमरान ने कुर्सी पर बैठते हुए गौर से उस आदमी को देखते हुए कहा। इसका नाम मासूम अली है, मुल्क का बहुत बड़ा मजदूर लीडर है, पूरे पाक एशिया के बैंकों के मुलाजमीन की मुत्तहिदा यूनियन का ज्वाइंट सेक्रेटरी है, सदीकी ने जवाब दिया तो इमरान बेख्तियार चौंक पड़ा। बैंक मुलाजमीन की मुत्तहिदा यूनियन, और ये इस जारी करसी के सिलसिले में मुलविस है, शायद, इमरान ने कहा तो सदीकी ने बेख्तियार असबात में सर हिला दिया। आपकी जहानत का वाकई जवाब नहीं इमरान साहब, वरना हमारा मुतफक्का ख्याल था कि आपको जब तक तफसीलात ना बताई जाएगी आप इस बात को ना समझ पाएंगे, लेकिन आप बैंक का लफ्ज़ सुनते ही असल बात की तह तक पहुंच गए, सदीकी ने कहा। 4 स्टार्स ना सही, ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार ही सही, बहरहाल स्टार तो हूँ, इमरान ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया तो सब बेख्तियार हंस पड़े। इमरान साहिब, आपके टाइगर ने 9 रोज़ होटल के मेहरबान के बारे में जो रिपोर्ट दी थी, इसमें 2 नाम सामने आए थे, एक जानू और दूसरा सेठ असलम का। जानू सेठ असलम का खास आदमी था। आपके हुक्म पर हमने सेठ असलम को उठाया, लेकिन जानू हमें ना मिल सका। सेठ असलम ने यहाँ इस तय खाने में आपके सामने ज़ुबान खोल दी थी, और इस तरह काफिलिस्तान का पूरा सेटअप सामने आ गया था। फिर 4 स्टार्स ने इस पूरे सेटअप पर शामिल अफराद का खात्मा कर दिया। इस तरह जाली करेंसी का केस एक लिहाज से ख़त्म हो गया। सेठ असलम ये बात ना जानता था कि काफिलिस्तान में जाली करेंसी कौन भिजवाता है। जानू के मुतालिक इसने बताया कि इसका ताल्लुक भी काफिलिस्तान से ही है, वो काफिलिस्तान गया हुआ है, और इस तरह जानू हाथ ना आ सका और बात आगे ना बढ़ सकी। लेकिन 4 स्टार्स इस जानू की तलाश कर रही थी। फिर अचानक खावर को इतला मिल गई कि जानू को पाक एशिया में देखा गया है। ये इतला खावर को सेठ असलम के एक मुलाजिम ने दी जो जानू की एक दोस्त के बारे में जानता था। जानू की दोस्त लड़की का नाम आसिया है और एक फ्लैट में रहती है। इसका फ्लैट भी इसी बिल्डिंग में है जिसमें आसिया का फ्लैट है। इसने जब आसिया के फ्लैट से एक आदमी को निकलते देखा जिसका कदो कदामत जानू जैसा था, लेकिन उसका हुलिया बदला हुआ था, वो समझ गया कि ये दर हकीकत जानू ही होगा, क्योंकि आसिया उसकी दोस्त थी और जानू के अलावा आज तक किसी और आदमी को आसिया के फ्लैट में आते हुए ना देखा गया था। जानू के बारे में इतला देने पर खावर ने इस आदमी को भारी इनाम देने का वादा कर लिया था, इसलिए उसने खावर को इस बारे में इतला दे दी। खावर ने हमें बताया और हमने आसिया के फ्लैट पर खुफिया निगरानी शुरू कर दी, और फिर 2 रोज़ की निगरानी के बाद आखिरकार जानू वहाँ आ गया। उसका हलिया मुकम्मल तौर पर तब्दील शुदा था, लेकिन कदो कदामत बहरहाल जानू जैसी ही थी। जब वो आसिया के फ्लैट में चला गया तो हमने उसे फ्लैट में बेहोश करने वाली गैस दरवाजे पर बने हुए ताले के सुराख से फायर कर दी और वो दोनों अंदर बेहोश हो गए।
تو ہم نے ماسٹر کی کے ذریعے دروازہ کھولا اور اندر موجود اس آدمی کو اٹھا کر ساتھ ہی خالی فلیٹ میں لے آئے۔ یہاں ہم نے اس کی چیکنگ کا سامان پہلے سے رکھا ہوا تھا۔ چنانچہ میک اپ واشر سے جب اس کا چہرہ واش کیا گیا تو میک اپ غائب ہو گیا اور اندر سے اصل جانو نکل آیا۔ جب ہمیں یقین ہو گیا کہ یہی جانو ہے تو ہم فلیٹ کے عقبی راستے سے اسے باہر نکال لائے اور پھر کار میں ڈال کر یہاں لے آئے۔ یہاں آ کر جانو سے پوچھ گچھ کی گئی تو شدید اور خوفناک تشدد کے بعد آخرکار اس نے زبان کھول دی۔ اس نے بتایا کہ اس کا تعلق کافرستان کی ایک ایسی سیاسی مذہبی تنظیم سے ہے جو مسلمانوں کی دشمن نمبر 1 ہے، اور اس لحاظ سے وہ پاک ایشیا کی تباہی چاہتے ہیں۔ اس سیاسی پارٹی کے تحت ایک خفیہ تنظیم بنائی گئی ہے۔ اس تنظیم کے سربراہ کو چیف باس کہا جاتا ہے، جو نقاب میں رہتا ہے اور کوئی بھی اس کی اصلیت کے بارے میں نہیں جانتا۔ اس کے تحت پاک ایشیا کو معاشی طور پر تباہ کرنے کا ایک لمبا چوڑا پلان بنایا گیا ہے۔ اس تنظیم نے کافرستان کے سمندری حدود میں 2 جزیروں پر قبضہ کر رکھا ہے، جس میں ایک جزیرے کا نام بٹام اور دوسرے جزیرے کا نام وشاکو ہے۔ غیر ممالک سے انتہائی جدید مشینری لا کر جزیرے بٹام میں نصب کی گئی ہے، جہاں پاک ایشیا کی جعلی کرنسی دھڑا دھڑ چھاپی جا رہی ہے اور سٹور کی جا رہی ہے، اور پلاننگ یہ ہے کہ اس جعلی کرنسی کو پاک ایشیا کے فیڈرل بینک اور بڑے بینکوں کی انتہائی مصروف شاخوں میں مکمل طور پر بھر دیا جائے اور اصل پاک ایشیا کرنسی وہاں سے نکال لی جائے۔ اس طرح یہ جعلی کرنسی ان بینکوں کے ذریعے پورے پاک ایشیا میں تیزی سے پھیل جائے گی۔ یہ چکر چلتا رہے گا، اصل کرنسی غائب ہوتی جائے گی اور اس کی جگہ جعلی کرنسی لے لے گی۔ جب یہ کرنسی 75% ہو جائے گی تو اچانک یہ اطلاع لیک کر دی جائے گی کہ کرنسی جعلی ہے، اور تمام بینک اس کرنسی کو لینے سے انکار کر دیں گے۔ اس کے نتیجے میں ہوگا یہ کہ پاک ایشیا کی معیشت مکمل طور پر مفلوج ہو جائے گی، بلکہ تباہ ہو جائے گی، اور حکومت کو فوری طور پر یہ جعلی کرنسی مارکیٹ سے لے کر اصلی کرنسی دینی پڑے گی۔ لیکن بینکوں سے تو اصلی کرنسی غائب ہو چکی ہوگی، اس کی وجہ سے وہاں یہی جعلی کرنسی موجود ہوگی۔ چنانچہ حکومت بھی مکمل طور پر بے بس ہو جائے گی اور نتیجہ پاک ایشیا کی مکمل تباہی کی صورت میں نکلے گا۔ اس پلان کے تحت پہلے تھوڑی تھوڑی جعلی کرنسی یہاں چلائی گئی تاکہ اس کا رزلٹ دیکھا جا سکے۔ یہ کام سیٹھ اسلم کے ذریعے ہوتا رہا۔ اس کے ساتھ ساتھ سیٹھ اسلم کے ذریعے بینک کے اہم آدمیوں کو خریدا جانے لگا اور جعلی کرنسی تجربے کے طور پر بینکوں میں ذریعے چلانے کی کوشش کرنی شروع کر دی گئی۔ لیکن پھر اسپیشل فورسز حرکت میں آ گئی اور سیٹھ اسلم اور اس کے سیٹ اپ کے تمام افراد پکڑے گئے۔ جانو چونکہ کافرستان گیا ہوا تھا، اس لیے جب وہاں اطلاع پہنچی تو اس تنظیم نے اسے وہیں روک لیا۔ اس کے بعد نئے سرے سے منصوبہ بندی کی گئی اور اس کام کے لیے ایک دوسرے آدمی کو تعینات کیا گیا جس کا اصل نام پریتم داس تھا، اور اس بار یہ منصوبہ بنا کر پریتم داس کو بینک ملازمین کے کسی مزدور لیڈر کی جگہ دلائی جائے اور پھر بینک کے لوگوں کو اس کے ذریعے خریدا جائے۔ پھر پریتم داس نے یہاں آ کر واقعی بینک ملازمین کے ایک لیڈر کی جگہ لے لی۔ اپنی خفیہ سرگرمیوں کی مدد سے اس نے بینکوں کے تمام اہم افراد کو خرید لیا۔ جانو کو پریتم داس کے ساتھ کام کرنے کے لیے میک اپ میں واپس بھیج دیا گیا، اور بقول جانو یہ سارا سیٹ اپ اب مکمل ہونے کے قریب ہے اور فائنل مشن کسی بھی لمحے ہو سکتا ہے۔ چنانچہ اس کی نشاندہی پر اس مزدور لیڈر کو اغوا کر لیا گیا۔ یہ مزدور لیڈر آپ کے سامنے کرسی پر بیٹھا ہوا ہے۔ بظاہر اس کا نام معصوم علی ہے، لیکن در حقیقت اس کا نام پریتم داس ہے، جبکہ جانو کو ہلاک کر دیا گیا ہے۔ صدیقی نے پوری تفصیلات بتاتے ہوئے کہا، ویری گڈ، پھر تو واقعی تمہارے چہروں پر جگمگاہٹ کی موجودگی تمہارا حق بنتا ہے، عمران نے تحسین بھرے لہجے میں کہا۔ عمران صاحب، اس پریتم داس سے بھی ہم نے پوچھ گچھ مکمل کر لی ہے، اس نے انتہائی حیرت انگیز انکشافات کیے ہیں۔ صدیقی نے کہا تو عمران چونک پڑا، پوچھ گچھ مکمل کر لی ہے؟ اوہ، مگر اس پر تشدد کے آثار تو نظر نہیں آ رہے۔ عمران کے لہجے میں حقیقی حیرت تھی۔ یہ کام خاور نے کیا ہے،
اس نے تشدد کا ایک جدید انداز سیکھ لیا ہے کہ ایسا تشدد کہ جس کے اثرات بظاہر نظر نہیں آتے۔ صدیقی نے مسکراتے ہوئے کہا تو خاور بے اختیار مسکرا دیا۔ اچھا وہ کیا؟ عمران نے دلچسپی لیتے ہوئے کہا۔ عمران صاحب، اس نے قدیم افریقی قبیلے پر لکھی گئی ایک سفری مطالعے کے دوران یہ طریقہ پڑھا۔ قدیمی دور کے افریقی پجاری اسے استعمال کرتے تھے کیونکہ یہ طریقہ اعلیٰ سرداروں یا سرداروں کے قریبی عزیزوں پر ہی استعمال کرتے تھے۔ اعلیٰ سرداروں یا سرداروں کے قریبی عزیزوں پر وہ تشدد نہیں کر سکتے تھے۔ ان کے خیال کے مطابق سردار اور سرداروں کے قریبی عزیزوں کو دیوتاؤں کا تحفظ حاصل ہوتا ہے۔ طریقہ بالکل سیدھا سادہ ہے لیکن ہے انتہائی مؤثر۔ اس کے مطابق ناریل کے پانی کی پچکاری انسان کے دونوں نتنوں میں اس طرح ماری جاتی ہے کہ یہ پانی اس کے دماغ سے ہوتا ہوا اس کے حلق سے نکل جائے تو اس کے اثرات میں اس آدمی کا ذہن معاف ہو جاتا ہے اور وہ ہر شے بتانے پر مجبور ہو جاتا ہے جو اس کے ذہن پر موجود ہوتی ہے۔ موجودہ دور کے مطابق اس کا شعور معاف ہو جاتا ہے، لاشعور میں تحریک پیدا ہو جاتی ہے اور وہ سب کچھ بتاتا چلا جاتا ہے جبکہ اس کا شعور بھی نہیں ہوتا۔ میں نے یہ طریقہ پڑھا تو پہلے تو مجھے یقین نہیں آیا اس بارے میں نے یہ طریقہ پریتم داس پر آزمانے کا فیصلہ کیا۔ آج کل ناریل عام مل جاتا ہے، چنانچہ میں نے ناریل کا پانی لا کر اسے پچکاری کے ذریعے اس پریتم داس کے ناک میں ڈال دیا تو مجھے یقین نہیں تھا لیکن نتیجہ حیرت انگیز نکلا۔ جب میں نے اس پریتم داس سے یہ سوالات پوچھے تو یہ سب کچھ اس طرح بتاتا چلا گیا جیسے ٹیپ چل پڑی ہو۔ اس پانی کا اثر تقریباً آدھے گھنٹے تک رہا۔ اس کے بعد اس کا شعور دوبارہ جاگ اٹھا اور پھر میں نے چیک کیا تو اسے سرے سے معلوم ہی نہیں تھا کہ اس نے کچھ بتایا بھی ہے یا نہیں۔ میں نے جان بوجھ کر دوبارہ وہی سوالات کیے تو اس نے اس کا دانستہ غلط جواب دیا۔ خاور نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا، گڈ شو، اس کا مطلب ہے ناریل کا پانی شعور پہ کوئی جھلی سی چڑھا دیتا ہے اور اس کے ساتھ ہی لاشعور کو تحریک بھی دے دیتا ہے۔ ویری گڈ، یہ واقعی میرے لیے نئی بات ہے۔ کون سی کتاب میں یہ پڑھا ہے طریقہ تم نے؟ عمران نے مسرت بھرے لہجے میں کہا، یہ ایک قلمی نسخہ ہے، لاطینی زبان میں ہے۔ یہ مجھے کتابوں کے کباڑیے سے ملا تھا۔ اس میں قلمی تصویریں بھی بنی ہوئی ہیں، اس لیے کباڑیے نے اسے علیحدہ رکھا ہوا تھا۔ مجھے چونکہ قدیم زبانیں پڑھنے کا شوق ہے اس لیے مجھے کچھ لاطینی زبان پڑھنی بھی آتی ہے۔ میں نے وہ کتاب خریدی، خاور نے جواب دیا۔ گڈ، ویری گڈ، اب یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ لاطینی زبان مجھے بھی آتی ہے، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا تو خاور کے ساتھ ساتھ سب بے اختیار ہنس پڑے۔ عمران صاحب، بزرگ تو یہی کہتے ہیں کہ جو کتاب دوسروں کو پڑھنے کے لیے دیتا ہے وہ احمق ہے اور جو لے کر واپس کر دیتا ہے وہ اس سے بھی بڑا احمق ہے، خاور نے کہا تو وہ کمرہ کہکہوں سے گونج اٹھا اور پھر اس سے پہلے کہ مزید کوئی اور بات ہوتی اچانک پریتم داس کی کرہا سنائی دی تو سب چونک کر اس کی طرف دیکھنے لگے۔ اسے ہوش آ رہا تھا۔ ارے دوبارہ بھی ہوش کر دو اور پہلے مجھے بتاؤ کہ اس نے کیا انکشافات؟ عمران نے کہا تو صدیقی سر ہلاتا ہوا اٹھا اور اس نے ہوش میں آتے ہوئے پریتم داس کی کن پٹی پر مڑی ہوئی انگلی کا ہک مارا تو پریتم داس کے حلق سے گھٹی گھٹی سی چیخ نکلی۔ اس کی گردن ایک بار پھر سے ڈھلک گئی اور آدھی کھلی آنکھیں دوبارہ بند ہو گئی۔ وہ ایک بار پھر سے بے ہوش ہو گیا تھا۔ ہاں اب بتاؤ اس نے کیا بتایا؟ عمران نے صدیقی کے واپس کرسی پر آ کر بیٹھتے ہی کہا۔ عمران صاحب، پریتم داس کے مطابق پاک ایشیا کی فیڈرل بینک تمام اہم بینکوں کے اہم برانچوں کے کیشیئر اور چوکیداروں کو اس نے خرید لیا ہے۔ بٹام جزیرے پر جو جعلی کرنسی تیار ہو رہی ہے وہ ساری کرنسی ایک ہی رات میں ان بینکوں کے سٹاک میں پہنچا دی جائے گی اور اصلی کرنسی وہاں سے نکال لی جائے گی۔ اس طرح دوسرے روز تمام جعلی کرنسی پورے ملک میں پھیل جائے گی۔ اس کے بعد بھی جو اصل کرنسی بینکوں میں وصول ہوگی اسے بھی جعلی کرنسی میں تبدیل کر دیا جائے گا۔ فیڈرل بینک کے مخصوص سٹاک کو بھی اس دوران تبدیل کر دیا جائے گا۔ اس کے بعد پورے ملک میں یہ خبر اوپن کر دی جائے گی کہ ملک میں جعلی کرنسی موجود ہے۔ ظاہر ہے عوام یہ ساری کرنسی لے کر بینکوں کی طرف دوڑیں گے
लेकिन सब बैंक इसे वसूल करने से इनकार कर देंगे और फिर मुल्क में मुआशी तूफान आ जाएगा। हुकूमत ज़्यादा से ज़्यादा अपने महफूज स्टॉक ओपन करके करेंसी तब्दील करने की कोशिश करेगी, लेकिन जब हुकूमत को मालूम होगा कि महफूज स्टॉक में भी जाली करेंसी है, तो जाहिर है मुल्क में इंतहाई तबाहकुन मुआशी असरात पैदा हो जाएंगे। तमाम खरीदो फरोख्त रुक जाएगी, लोग भूखे मरने लगेंगे, तो बगावत हो जाएगी, गल्ले के गोदाम और दुकानें लूट ली जाएंगी, मुल्क शदीद अफरा तफरी का शिकार हो जाएगा। और यही मौका होगा जब काफिरिस्तान पाक एशिया पर हमला कर देगा। चुनाचा पाक एशिया का मुआशी निज़ाम और हुकूमत मफलूज हो चुकी होगी, इसलिए काफिरिस्तान आसानी से पाक एशिया पर कब्जा कर लेगा। सदीकी ने कहा तो इमरान के चेहरे पर बेपनाह संजीदगी के तासुरात उभर आए। वेरी बैड, ये लोग यहाँ पाक एशिया में कागजी क़यामत बर्पा करना चाहते हैं, इमरान ने कहा। जी हाँ, और बकौल प्रीतम दास, इसकी तैयारियां मुकम्मल हो चुकी हैं। इंतहाई वसी पैमाने पर जाली करेंसी तैयार हो चुकी है। अब सिर्फ हेड क्वार्टर की तरफ से एक तारीख मुकर्रर होनी है, इसके बाद इस तबाही का आगाज़ हो जाएगा, सदीकी ने कहा। इसका मतलब है कि इस बार तुम लोगों ने वाकई कारनामा सर अंजाम दिया है, इमरान ने एक तवील सांस लेते हुए कहा। ये सारी तफसील मालूम होने के बाद हमने आपको फ़ोन किया था, क्योंकि अब यह बात बहरहाल तय हो गई है कि हमें फौरी तौर पर इस बटाम जजीरे पर रेड करना होगा, ताकि वहां मौजूद जाली करेंसी को तबाह कर दिया जाए, वरना तो ये लोग कुछ अरसा ठहर कर दोबारा भी यही प्लानिंग कर सकते हैं और यहाँ के भी इन तमाम लोगों को गिरफ्तार करना होगा, जिन्हें इस तबाहकुन मंसूबे के लिए प्रीतम दास ने अपने साथ शामिल कर रखा है, सदीकी ने कहा। यहाँ के लोगों को तो इंटेलिजेंस गिरफ्तार कर लेगी, हमें इस जजीरे पर रेड करना है और फौरी करना है, क्योंकि इस प्रीतम दास की गिरफ्तारी का इल्म यकीनन उन्हें हो गया होगा और हो सकता है वो माल इस जजीरे से फौरी तौर पर किसी और जगह शिफ्ट कर दे, इमरान ने कहा। और बाकी दोस्तों ने इस बात में सर हिला दी। इन आदमियों की लिस्ट तैयार की है जो इस प्रीतम दास के साथ शामिल हैं, इमरान ने पूछा। इसने जुबानी तो चंद नाम ही बताए हैं, लेकिन चौहान और नोमानी ने इसकी रिहाइश गाह की तलाशी लेकर वहाँ से एक फ़ाइल हासिल कर ली। इस फाइल में मुकम्मल नाम वगैरह और उन्हें दिए गए मुआवजे के बारे में पूरी तफसील मौजूद है, सदीकी ने कहा। और इसके साथ ही इसने नुमानी को इशारा किया तो नुमानी उठकर कमरे से बाहर निकल गया। उससे इस जजीरे के बारे में तफसीलात हासिल कर ली हैं तुमने, इमरान ने पूछा। जी नहीं, अभी तो हमने इससे पाक एशिया में इसके सेटअप के बारे में मालूमात हासिल की हैं, सदीकी ने जवाब दिया। तो फिर खावर वाला नुस्खा आजमाओ और वहाँ के बारे में जो कुछ ये जानता है इससे मालूम करो। इस दौरान मैं सुपर फयाज के साथ मिलकर पहले यहाँ के गद्दारों को कवर करूँगा, इमरान ने कहा। इसी लम्हे नुमानी वापसी आया तो उसके हाथ में एक फ़ाइल मौजूद थी। इमरान ने इसके हाथ में फ़ाइल ली और उसे खोलकर देखने लगा। फ़ाइल देखते हुए उसकी आंखें हैरत से उभर आईं। गुड शो, वाकई तुमने ये कारनामा सर अंजाम दिया है। तुम इसे मालूमात हासिल करो, फिर मज़ीद कार्रवाई की प्लानिंग कर ली जाएगी, इमरान ने उठते हुए कहा। इमरान साहिब, एक दरख्वास्त है आप, सदीकी ने भी उठते हुए कहा। दरख्वास्त क्या? तुम हुक्म दे सकते हो, आखिर तुम 4 स्टार्स के चीफ हो, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। मैं यही दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि आप बेशक यहाँ के लोगों को इंटेलिजेंस के ज़रिए गिरफ्तार करवा दें, लेकिन इस जजीरे पर रेड 4 स्टार्स ही करेगी और इस मिशन को मुकम्मल भी 4 स्टार्स ही करेगी, सदीकी ने कहा। लेकिन 4 स्टार्स का काम तो सिर्फ पाक एशिया के अंदर तक महदूद है, मुझे ये सारी रिपोर्ट चीफ को देनी होगी। हो सकता है चीफ ये केस 4 स्टार से सीक्रेट सर्विस को ट्रांसफ़र कर दे, क्योंकि मंसूबे के मुताबिक अब ये केस बनता ही सीक्रेट सर्विस का है। इस मंसूबे से मुल्क की सलामती को ख़तरात लाहिक हुए हैं, इमरान ने कहा। इसलिए तो मैंने आपको बुलाया है, क्योंकि यही बात हमारे जहनों में भी थी। चीफ को जाहिर है रिपोर्ट तो देनी पड़ेगी और इस जजीरे पर रेड करने की इजाज़त भी लेना पड़ेगी, लेकिन मुझे यकीन है कि चीफ ने रिपोर्ट लेने के बाद ये केस 4 स्टार से लेकर सीक्रेट सर्विस को शिफ्ट कर देना है और फिर आप सफदर, कैप्टन शकील, तनवीर और जूलिया को साथ लेकर वहाँ रेड करने चले जाएंगे। इसलिए हम चाहते हैं कि आप किसी तरह चीफ को इस बात पर रजामंद करें कि ये केस 4 स्टार्स ही मुकम्मल करें, सदीकी ने कहा। ठीक है, तुम फिक्र मत करो, मैं अपनी तौर पर पूरी कोशिश करूँगा, लेकिन
फिर भी चीफ ने ये केस सीक्रेट सर्विस को दे दिया तो फिर भी सीक्रेट सर्विस की टीम तुम चारों पर मुश्तमिल होगी, क्योंकि टीम के इंतखाबात का हक चीफ ने मुझे दिया हुआ है। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। तो सबके चेहरे बेख्तियार खिल उठे और इमरान मुस्कुराता हुआ तेज तेज कदम उठाता दरवाजे की तरफ बढ़ गया। दरवाजे की तरफ